समझता हूँ कि ये बात होने के बाद उनका अखलाकी जवाब नहीं है कि वो रहें, उनको ऑफिस छोड़ देना चाहिए और कम से कम कैबिनेट उनका मुआवजा करे, मुस्लिम लीग नून मुआवजा करे। और उसका मतलब है उन्होंने कैबिनेट को एतमाद में नहीं लिया या अपनी पूरी पार्टी को एतमाद में नहीं लिया या उन अपोजिशन पार्टीज को एतमाद में नहीं लिया जो सो कॉल्ड डेमोक्रेसी जमहूरियत के नाम पे उनके साथ खड़ी हैं। और खुर्शीद शाह साहब जो शाह से भी बढ़ के शाह के वफादार होने का सबूत दे रहे हैं, उनको एतमाद में नहीं लिया। ये तो अब उनका काम है कि वो इनकी गिरफ्त करें, इनका मुआवजा करें कि हमें एतमाद में लिए बगैर रिक्वेस्ट की और यहाँ पर गलत बयानी करके कैटेगोरिकली रिफ्यूज कर दिया और यहाँ तक नहीं बल्कि हमारे ऊपर डाल दिया कि डॉक्टर तारुल काजी और इमरान खान ने फोन किया है। और मैंने अगर मैं उस वक्त टीवी न सुन रहा होता, जुमा की नमाज बाद में आ जानी थी तो 3 घंटे का गैप आ जाता जी। तो इत्तेफाक से टीवी ऑन था, मैंने प्राइम मिनिस्टर साहब की स्पीच सुनी, उसी वक्त मैं बाहर चला गया 1 सेकंड का तवक्कुफ किए बगैर और मैंने उनको रद्द कर दिया कि हमने फोन सिरे से किया ही नहीं है। ये नहीं आज मैंने जिंदगी में नहीं किया फोन, ना मुलाकात की ना फोन किया, ना उनका फोन मुझे आया। ये तो मैं कई घंटों से टीवी के जरिए पढ़ रहा था खबर कि हुकूमत ने रिक्वेस्ट की है, कई घंटों से चल रही थी और उनके कहने पर कि फिर आप सालिस और जामिन बने और सॉल्व कर दें, मदद करें, तो फिर उनके कहने पर रात कोई 9 बजे के बाद 9:30 या खुदा जाने क्या टाइम था, जब मुझे ऑफिशियली इतला आई कि ये गवर्नमेंट की रिक्वेस्ट है, हम अगर इसमें सालिस और जामिन बने तो क्या आपको कबूल है? उस सूरत में आपको 24 घंटे अपनी डेडलाइन एक्सटेंड करनी पड़ेगी। मैंने फिर जवाब नहीं दिया उनको, मैंने कहा जस्ट मुझे टाइम दें। मैं बाहर गया, मैंने अपने पूरे मार्चर्स जो हैं उनके इज्तिमा से खिताब करके उनसे मैंडेट लिया, उन्हें बात समझाई, 3 बार पूछा, इजाजत ली, वापस आके मैंने फिर उनका दोबारा फोन आया, मैंने कहा यस ठीक है, इस शर्त पे देते हैं और फिर उसके बाद मीटिंग हुई। तो हमारे ऊपर डाल दिया था कि हमने फोन किया और मांगा जब हमने कोई बात ही नहीं की। तो अब इतनी बड़ा गलत बयानी प्राइम मिनिस्टर अगर फ्लोर ऑफ द हाउस पर करे तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई आईनी अखलाकी और जमहूरी रिवायात के तहत वो रहना चाहिए। अब पता नहीं बाकी लोग किस तरह का सलूक करते हैं। कोई कह रहा था, शायद कायरा साहब का स्टेटमेंट आया है कि वो किस मुंह से आएंगे फिर इस पार्लियामेंट में ये साबित हो जाने के बाद। तो मैं कह रहा था उसी मुंह से आएंगे जिससे हर रोज आते हैं, उनके मुंह को क्या फर्क पड़ता है? ये लोग रोजाना झूठ बोलते हैं। तो आपको लगता है कोई अखलाकियात का कोई इनके झूठ के पोल खोलते हैं, हर रोज खोलते हैं, इनकी सेहत पे कुछ असर नहीं पड़ता। आपको लगता है अखलाकियात को कोई फिर गुजर है, जिस तरह आप कह रहे हैं अखलाकी जवाब कोई नहीं रहता, जहां 14 इंसान मार दिए जाएं और उनकी FIR दर्ज ना हो, तो ये इतनी सी बात पे अखलाकियात का कोई असर होगा? वही तो मैं बता रहा हूँ ना कि अखलाकियात का जनाजा निकल गया है, यहाँ इंसानी कदरों का जनाजा निकल गया है, जमहूरी कदरों का जनाजा निकल गया है। साउथ कोरिया में एक कश्ती जहाज डूब गया था, वो प्राइम मिनिस्टर ने थोड़ा डुबाया था, मगर उन्होंने उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी मॉरल अथवा अपने ऊपर लेकर रिजाइन कर दिया। एक मुल्क में एक रेलवे का एक्सीडेंट हो गया, लोग मर गए, हादसा है, रिजाइन कर दिया। छोटी सी बात पर MNAs हैं, किसी का उन्होंने रेड लाइट क्रॉस कर दी इंग्लैंड में और उनको चार्ज कर लिया उन्होंने। जब चालान हुआ तो उसने लिखवा दिया मेरी वाइफ कर रही थी ड्राइव। जब इंक्वायरी हुई तो पता चला कि झूठ बोला है, दरअसल ये खुद कर रहा था। इतनी बात पे डिफीट हो गया वो पार्लियामेंट की मेंबरशिप पे। मिनिस्टर था, मिनिस्टर सिटिंग मिनिस्टर था, डिफीट हो गया। एक शख्स ने ऐसे थोड़े से पैसे को आप समझ लें को 50-60 रुपए या 100-200 रुपए 40 पेंस जी, वो जो ये होती है स्टेशनरी का एक्सपेंसेस ज्यादा डाल दिए, 40 पेंस बन जाते हैं। आप इसको क्या कहिएगा, 1 पाउंड में 100 पेंस होते हैं, 40 पेंस। तो वो एस्टेब्लिश हो गया कि गलत बिल सबमिट किया है, जस्ट 40 पेंस का, वो डिफीट हो गए। जहां जमहूरियत है, जमहूरियत चलती है कदरों के साथ, जमहूरियत एक कल्चर को डेवलप करती है, उसके अंदर एक मैकेनिज्म होता है, इंस्टीट्यूशंस के अंदर इनबिल्ट मैकेनिज्म होता है, पॉलिटिकल पार्टीज में एक मैकेनिज्म होता है अकाउंटेबिलिटी का, सोसाइटी में मैकेनिज्म होता है अकाउंटेबिलिटी का। कॉन्स्टिट्यूएंसीज के लोग इतने पावरफुल होते हैं कि वो उनका पूरा एक्सेस होता है इंफॉर्मेशन
ایک لمحے کی خبر ہوتی ہے ویب سائٹ پر، وہ پریشرائز کر کے پارٹیز کو تو ڈیفیٹ کروا دیتے ہیں. ایسے لوگوں کو پارٹیز افورڈ نہیں کرتی. ایک میئر تھا، لارڈ میئر، اس نے اپنے پرسنل لیٹر ایڈ پیڈ پر فٹ بال کی ایک ٹیم کا وہ سپورٹ تھا پیٹرن، تو اس کے لیے فنڈ ریزنگ ہو رہی تھی، تو پرسنل لیٹر ایڈ پیڈ پر کر دیا، ڈیفیٹ ہو گیا لارڈ میئرشپ سے. یعنی بڑا عہدہ ہو یا چھوٹا، جمہوریت جو ہے اس کے اندر کچھ ویلیوز ہیں، قدریں ہیں، کچھ اصول ہیں. اگر ہم ان کو چھوڑیں گے اور جمہوریت کا نام لیں گے تو اللہ بہتر جانتا ہے یہ کون سی جمہوریت ہے. اگر یہ جمہوریت ہوتی تو نہ لوگ قتل ہوتے، نہ گولیاں چلتی. طاہر القادری صاحب، آپ دیکھ رہے ہیں حکومت مسلسل جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ غلط بیانیوں سے بھی کام لے رہی ہے اور مذاکرات کے نام پہ طول بھی دیا جا رہا ہے معاملے کو. ابھی بھی آپ کی ٹیم جو ہے مذاکرات میں مصروف ہے وہاں پہ. آپ کو لگتا ہے حکومت ابھی بھی بات مانے گی اور ابھی بھی یہ کوئی جو آپ کے مطالبات ہیں وہ تسلیم کر کے یہ مذاکرات کامیاب ہوں گے؟ نہیں، ایسی بات نہیں ہے جی. یہ مذاکرات جو آج ہو رہے ہیں وہ پہلے مذاکرات ختم ہو گئے تھے. یہ چونکہ انہوں نے پاک فوج کو ریکویسٹ کی، ثالث اور ضامن بنایا، یہ ان کی ثالثی اور ضامنی میں آج مذاکرات ہو رہے ہیں، ڈائریکٹ نہیں ہو رہے. اور ایک بات کلیئر کر دوں کہ ہم نے کلیئر کر دیا، رات جب میری میٹنگ تھی میں نے باٹم لائن دے دی ہے اور آرمی چیف صاحب سے میں نے یہ کہہ دیا کہ باٹم لائن یہ ہے کہ آج ایف آئی آر، پہلی دیکھو نا ایف آئی آر میں جھوٹ بولا. پورے ملک کے میڈیا کو جو ایف آئی آر کی کاپی انہوں نے آپ کو ریلیز کی وہ ایکچول تھی 3 صفحات پر مشتمل اردو کی جو درخواست ہم نے دی تھی، لیکن جو درج کی وہ 5.5 صفحات کی تھی. اس میں 2 صفحے 2.5 صفحے انگلش کے تھے جو ایکچول ایف آئی آر کی درخواست کا حصہ ہی نہیں تھے. وہ ان شریف برادران اور ان کے وزراء کو بری کرنے کے لیے فاؤنڈیشن تھی. کتنا جھوٹ بولا پورے ملک کے میڈیا سے. ہمیں جب کاپی آئی ہم نے آفیشلی وصول نہیں کی، ریجیکٹ کر دی. میں نے آرمی چیف کو وہ دے دی. میں نے کہا یہ پہلے دن کا جھوٹ ہے، ایف آئی آر میں فراڈ کر رہے ہیں. ہم نے کہا ہے کہ ایف آئی آر اگر صحیح درج ہو، آج نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب دونوں مستعفی ہوں تو تب مذاکرات جو بھی ٹائم فریم کے اندر پیکج بنے گا وہ بات آگے چلے گی. آج شام کو جب ہماری ڈیڈ لائن ختم ہو جائے گی جو ایکسٹینڈ کی ہے فور 24 آورز، اگر یہ 3 شرائط پوری نہیں ہوتی تو گفتگو آگے نہیں چلے گی. میں نے باٹم لائن آلریڈی دے دی ہے. تو قاضی صاحب اس وقت وہاں پہ جہاں پہ مذاکرات حکومت کی اور آپ کی ٹیم کے درمیان ہے، کیا آرمی کے بھی نمائندے وہاں پہ موجود ہیں؟ میں اس پر کومنٹ نہیں کرتا. میں نے اتنا عرض کر دیا، مجھے نہیں معلوم، میں تو نہیں گیا، مگر یہ مذاکرات اسی ثالثی اور ضامنی کے اصول کے تحت ہو رہے ہیں. میں چونکہ خود وہاں نہیں ہوں تو میں اس سے زیادہ بیان نہیں کر سکتا آپ کو، مگر یہ بات کیٹیگوریکل ہے کہ یہ اس چینل کے ذریعے ہو رہے ہیں اور یہ مذاکرات تبھی چلیں گے آگے اگر آج صحیح ایف آئی آر شام تک کٹے. شام اب ہو چکی، ہماری شام کے بعد ٹائم ختم ہو جائے گا اور دونوں صاحبان مستعفی ہوں. اگر 3 چیزوں پر عمل نہیں ہوتا تو یہ مذاکرات آگے نہیں چلیں گے اور میٹر ختم ہو جائے گا. عمران خان صاحب کا مطالبہ ہے پرائم منسٹر کا مستعفی ہونا، ہمارا بھی ہے اور چیف منسٹر کا، اور ادھر ایف آئی آر کا ماڈل ٹاؤن کے سانحہ پر ایک جوائنٹ ہمارا کنسنسس ہے. تو 3 چیزیں اگر آج پوری نہیں ہوتی تو مذاکرات آگے ارریلیونٹ ہو جائیں گے، وہ نہیں چلیں گے. ٹھیک، تو اگلا لاہ عمل آپ کا کیا ہوگا اور آرمی سے آپ کو کیا توقعات ہیں؟ پھر آرمی کیسے یہ ثالثی کا کردار ادا کر سکتی جب ڈیڈ لاک ہی ختم نہیں ہو رہا؟ تو دیکھیے جی، اگر آپ کو کوئی ثالث بنا لے، ہارون الرشید صاحب آپ کے ساتھ بیٹھے، انہیں کوئی ثالث بنا لے، ان کی سوجھ بوجھ، عقل، دانش، فہم، تجربہ، اخلاص کو سامنے رکھ کر ثالث بنا لے تو یہ کیا کر سکتے ہیں؟ ایک دیانتدارانہ فیصلہ ہی فریقین کے مابین کر سکتے ہیں نا. اور اگر فیصلہ ہو جائے تو اس کے ضامن بن سکتے ہیں اگر ان کے پاس اتھارٹی ہو کہ میں اس کی انفورسمنٹ کی ضمانت دوں گا. اگر ایک فریق بھاگ جائے، وہ سرے سے فیصلہ ہی نہ ہونے دے اور کسی کنارے بات نہ لگائے تو کیا کرے گا ثالث؟ تو کوئی بات نہیں. ہم نے تو کہہ دیا کہ پہلی شرائط یہ 3 چیزیں ہیں. اگر یہ 3 چیزیں نہیں پوری ہوتی جن کا میں نے ذکر کیا تو آگے کوئی نہیں چلے گی، نہ ثالثی چلے گی نہ مذاکرات چلیں گے. بہت شکریہ آپ کا.